मेरा नाम साइमा है। 2 साल कबल गर्मियों के मौसम में मेरा शोहर पेशावर गया था काम के सिलसिले में, और मैं अकेली थी और गर्मी खूब जोरों पर थी। मैं अपने शोहर के दोस्त नवीद के बारे में सोच रही थी, जिसने मेरे शोहर के कहने पर एक बार प्यार किया था। मेरी किस्मत देखें कि इतने में ही नवीद का फोन आ गया। उसने पूछा, क्या कर रही हो? मैंने कहा कि गर्मी में अकेले मुफ्त उबला कर रही हूँ। उसने कहा, मैं आ जाऊँ? मैंने कहा, आ जाओ, लेकिन थोड़ा लेट आना, कोई देखे ना। उसने कहा, ठीक है। फिर मैंने शोहर को फ़ोन किया कि नवीद आना चाहता है। उसने कहा, ठीक है। हमारा ये फ्लैट 3 कमरों का है। ये पहली दफ़ा होगा कि कोई गैर बंदा हमारे फ्लैट पर आ रहा था। हम 4थे फ्लोर पर रहते थे। इस बिल्डिंग के कॉरिडोर में सीढ़ियाँ और लिफ्ट के साथ एक साइड पर 8 फ्लैट थे और दूसरी तरफ 8। हमारा फ्लैट सबसे आखिर में था। नवीद को मैंने फ़ोन किया और समझाया कि जब आप नज़दीक पहुँचें मुझे कॉल करो। उसने कहा, ठीक है। और मैं शिद्दत से उसका इंतज़ार कर रही थी और तरह तरह के प्रोग्राम के बारे में सोच रही थी। रात 10 बजे के करीब नवीद आ गया। उस वक्त बिजली चली गई थी लोड शेडिंग की वजह से। इस कॉरिडोर में सिर्फ हमारे फ्लैट के दरवाजे पर लाइट थी, जो कि हमारे यूपीएस की थी। मैंने फ़ौरन चादर ओढ़ ली और कॉरिडोर में आ गई। इतने में नवीद ऊपर आ गया। मैंने आहिस्ता से आवाज़ दी। मैं चादर में थी, इसलिए वो पहचान ना सका। अल्लाह का शुक्र कि इस वक्त कॉरिडोर में कोई नहीं था। मैंने फ़ौरन नवीद को फ्लैट के अंदर किया और दरवाज़ा लॉक किया। नवीद ने फ़ौरन मुझे गले लगाया और नवीद खाने पीने के लिए बहुत कुछ लाया। उसने खूब किसिंग की। मैं हैरान रह गई कि वो इतना कुछ लाया था। मैंने पूछा, ये इतना सामान क्या लाए हो? सिज्जी, टिक्के, पाइनीज़, चावल, फ्रूट, जूसेस और बहुत कुछ। बहरहाल नवीद को मैंने कोल्ड ड्रिंक पिलाई। फिर वो वॉशरूम में चला गया और उसने मुंह हाथ धोया और शर्ट उतार दी और बरमूदा पहन लिया, जिसमें उसका सब कुछ नज़र आ रहा था। नवीद आज बहुत खुश थे। मैंने भी स्लीवलेस शर्ट और टांक पहनी हुई थी। वैसे भी बहुत गर्मी थी। मैंने चाय रखी। उसने कहा, समोसे हैं इसमें, वो निकालो। मैंने एक शॉपर से समोसे जलेबी निकाल कर चाय के साथ रख दी। नवीद ने कहा, आओ मेरे साथ बैठो। मैं नवीद के साथ उसकी बगल में बैठ गई। नवीद ने मेरी कमर पर आहिस्ता आहिस्ता हाथ फेरना शुरू कर दिया। आज मुझे बहुत मज़ा आ रहा था। वो साथ साथ मज़े मज़े की बातें भी कर रहा था। फिर उसने मेरी कमीज़ के अंदर हाथ डाला। मैंने गर्मी की वजह से नीचे कुछ नहीं पहना था। उसने मेरे सीने को पकड़ा और किस की। फिर उसने अपना बैग खोला। उसमें से मेरे लिए परफ्यूम, मेकअप का सामान, पैंटी और नाइट गाउन निकाल कर मुझे दिया। मैं हैरान रह गई। नवीद ने कहा कि कपड़े उतारो और उसकी साइज़ चेक करो। मैं उसके सामने बरहना हो गई और उसने वो गारमेंट्स खुद मुझे पहना के चेक किया। बहुत ही फिट साइज़ लाया था। पर नवीद ने कहा कि नाइट गाउन पहनो। एक बिल्कुल रेड, एक पर्पल और एक ब्लैक सेट था। उसने कहा, बिल्कुल रेड वाला पहनो और कोई भी चीज़ ना पहनना। मैंने कहा, जो हुक्म सरकार का। उसने मुझे अपने पास बिठाया और हम चाय पी रहे थे और वो मेरे मुंह में थोड़े थोड़े समोसे के पीस डालता और किसिंग भी साथ साथ कर रहा था। मैं गर्म हो गई थी और साथ साथ गीली भी। फिर उसने मेरा हाथ पकड़ कर रखा और मैंने फ़ौरन ही उसे ऐसे पकड़ा कि जैसे मैं बिल्कुल भूखी थी। मैंने उसका बरमूदा उतार कर उसको बिल्कुल बरहना किया। अब उसके साथ खेल रही थी। नवीद ने पूछा कि क्या ख्याल है? मैंने कहा, जिस तरह आप कहेंगे। मैं सोफे से नीचे उसके सामने बैठी थी। वो मेरे बालों में हाथ मार रहा था और आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ मेरा मुंह ले गया। मैंने बिला झिझक उसकी ख्वाहिश को पूरा किया। मुझे बहुत मज़ा आ रहा था। उसने मुझे उठा के क्लीन पर लिटाया और मेरे साथ खेलने लगा। बिल्कुल पागल हो रही थी मैं पहली दफ़ा ऐसे कर रही थी। जब नवीद भी गर्म हो गया तो उसने मुझे कहा कि मेरी गोद में बैठो। वो सोफे पर बैठ गया और मैं उसकी गोद में बैठी। क्या बताऊं कितना मज़ा आया कि मैं पागल हो गई। उसने कहा, मेरी तरफ मुंह करो। मैंने उसकी तरफ मुंह किया। उसने मेरे सीने पर बोसों की बारिश कर दी। आज तक ऐसा लुत्फ़ कभी हासिल नहीं हुआ था। नवीद मुझे 15-20 मिनट तक प्यार करता रहा। उसने मुझे बहुत प्यार किया, लेकिन मेरी आग फिर भी ठंडी नहीं हुई। आखिर उसने अपना फुल जोर लगाना शुरू कर दिया और मैं फ्री हो गई। जब नवीद फारिग होने के करीब हुआ, उसने मुझे फिर क्लीन पर लिटाया और मेरी टांगे ऊपर उठा ली और खूब प्यार शुरू कर दिया। साथ साथ मुझे पूछ रहा था कि दर्द तो नहीं हो रहा। मैंने कहा, नहीं, जिस तरह चाहे प्यार करो।
اور میں نیچے سے ہلکی ہلکی سسکیاں بھی بھر رہی تھی۔ اتنا مزہ، اتنا سرور کہ کیا بتاؤں۔ پھر جب نوید فارغ ہو رہا تھا تو اس نے مجھے کہا کہ اب کیا کروں؟ میں نے کہا میری جان ڈرو نہیں، اپنی خواہش کو پورا کرو۔ اس کے بعد بھی میں نے خود کو ٹشو سے صاف کیا، پھر میں واش روم گئی۔ میں حیران تھی، میں اسی سوچ میں گم تھی کہ میرے شوہر کے پاس تو اتنی طاقت نہ تھی جتنی نوید میں تھی۔ میں واش روم سے باہر نکلی تو نوید نے کہا کہ نائٹ ڈریس پہن لو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں نے نوید کو دیکھا، وہ اسی طرح سخت، ابھی بھی ہار ماننے کو تیار نہیں تھا۔ میں کچن میں جاتے جاتے نوید کو خوب کس کیا اور پھر میں کچن میں کھانا تیار کرنے لگی تو نوید میرے پیچھے آ کے کھڑا ہو گیا۔ مجھے بھی مزہ آ رہا تھا۔ پھر وہ میری گردن پر کسنگ کرنے لگا۔ میں نے کہا کھانا تیار ہونا ہے۔ میں نے کہا کھانا تیار ہے۔ نوید نے کہا او یار کھانا بھی کھا لیں گے، رات باقی ہے۔ پھر مجھ سے بہت پیار سے پوچھا کہ مجھ سے تنگ تو نہیں ہوئی؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ اس نے کہا کہ نہیں، زبان سے کہو۔ میں نے کہا بالکل بھی نہیں تنگ ہوئی، بلکہ انتہائی مزہ آیا ہے۔ نوید نے پوچھا کہ اگر ساری رات تم کو اپنی باہوں میں بھر لوں تو تنگ تو نہیں ہوگی؟ میں نے کہا نہیں، مجھے خوشی ہوگی۔ وہ یہ سن کر بہت خوش ہوا اور مجھے کسنگ کرنے لگا۔ اتنے میں میرے میاں کا نوید کو فون آیا۔ نوید نے مجھے اشارہ کیا اور کچھ نہ بولنا کا کہا۔ اس نے اسپیکر آن کیا۔ میرے شوہر نے پوچھا آپ کدھر ہو؟ نوید نے کہا کہ اپنے محبوب کے قدموں میں۔ اس نے پوچھا کہ کدھر ہے سائمہ؟ نوید نے کہا کہ وہ کچن میں ہے۔ پھر نوید نے میرے شوہر کو کہا کہ تمہاری بیوی بہت دلکش اور بہت گرم ہے، اتنی گرم ہے کہ پوری رات بھی ٹھنڈی نہیں ہوگی، ہر طرح سے ماہر ہے۔ میرے شوہر نے کہا کہ میری بیوی تمہارا دل خوش کر دے گی، جو بھی سٹائل ہو وہ کرے گی۔ سب سے بڑی اور اچھی بات کہ بات مانتی ہے، بہت پیار کرتی ہے۔ نوید نے بولا کیا واقعی سب مان جائے گی؟ اس نے کہا ہاں بالکل، یہی تو اس میں خصوصیت ہے، بہت پیاری ہے بیوی میری۔ جب فون بند ہو گیا تو نوید نے مجھے اشارہ کیا۔ میں نے کہا میں آپ کی غلام ہوں۔ پھر اس نے شدت جذبات سے مجھے گلے لگایا اور کسنگ شروع کر دی۔ پھر اس نے مجھے گود میں بٹھایا اور آہستہ آہستہ میرا ڈریس اتار کر پھر بوسے کرنے لگا۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ اگر میں اپنی خواہش پوری کروں تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا؟ میں نے کہا مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن درد کرے گا، میں نے کبھی بھی ایسا نہیں کیا تھا۔ اس نے کہا کہ تمہیں تکلیف ہوئی تو میں نہیں کروں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اور پھر میرے سینے کو دبانے لگا۔ لیکن میں دل ہی دل میں پریشان ہو رہی تھی کہ نوید سمجھ گیا کہ میں پریشان ہو گئی ہوں۔ اس نے پیار سے کہا جان پریشان نہ ہو، اگر آپ پریشان ہوتی ہو تو میں نہیں کروں گا۔ میں نے کہا بالکل پریشان نہیں ہوں، جو کرنا ہے میں آپ کا ساتھ دوں گی۔ پھر وہ مجھے کس کرنے لگا۔ میں نے کہا جان میں پاگل ہو گئی ہوں۔ پھر اس نے مجھے گھوڑی سٹائل میں کیا۔ پہلے شدید درد ہوا اور میں چیختی رہی، لیکن پھر مزہ آنے لگا۔ اتنا مزہ آیا کہ میں سوچ نہیں سکتی تھی۔ وہ پرزور انداز میں لگا مجھ سے پوچھ رہا تھا درد تو نہیں ہو رہا، اور پھر ہم دونوں ساتھ ساتھ نہائے، اور پھر میں اٹھی کچن میں گئی اور ڈنر تیار کیا، لیکن نوید نے کہا کہ کوئی کپڑا نہیں پہننا۔ ہم دونوں برہنہ تھے۔ رات 1 بجے کھانا کھایا اور پھر میں نوید کی گود میں سو گئی۔ جی تو پیارے سامعین، کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی ہماری کہانی کیسی لگی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئے تو اس کو لائک شیئر کریے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے گا۔ مزید ایسی دلچسپ، دل فریب اور لطف اندوز کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ کہانی سے بر وقت لطف اندوز ہو سکیں۔ اگلی کہانی کے لیے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔